अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ट्रांसमिशन में आपको खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं आपके साथ सहरिश जुहेब। नाजरीन, बोल के को चेयरमैन शुएब शेख की गिरफ्तारी के खिलाफ पूरे मुल्क की अवाम सरापा एहतजाज है। हर तरफ एक ही बात की जा रही है, आई स्टैंड विद शुएब शेख। हक और सच की आवाज़ बोल है। सच कड़वा लगा तो हुकूमत ओछत खंडों पर उतर आई। बोल के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयों में शिद्दत आ गई। पहले आज़ादी सहाफ़त पर वार किया, फिर को चेयरमैन बोल शुएब शेख बगैर किसी जुर्म के गिरफ्तार कर लिए गए। अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी की गई। मुंह पर कपड़ा डालकर अदालत में लाया गया। इस तरह तो किसी दहशतगर्द को नहीं लाया जाता। उसी पर इंतकाम की आग ठंडी ना हुई। हुकूमत सारी अखलाकी हदें पार कर गई। इस्लामाबाद में को चेयरमैन बोल के घर पर भी धावा बोल दिया। ना कोई नोटिस, ना घर की तलाशी के वारंट, घर में तोड़फोड़ की, सारा सामान उठाकर बाहर फेंक दिया। नाज़रीन, ये क्या तर्ज हुक्मरानी है? अब इस मुल्क का बच्चा इनकी असलियत जान चुका है, एक्सपोज हो चुके हैं जो कुछ ये कर रहे हैं। इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा। इस पर हम मजीद ही बात करेंगे। जब आग ना बुझी इंतकाम की तो इस हद तक गिर गए कि चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया। बगैर किसी वारंट के घर में घुस गए और तोड़ फोड़ भी की, सामान उठाकर बाहर फेंक दिया। ये क्या तर्ज अमल है? इसी सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं माहिर कानून अनवर मंसूर साहब। अनवर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अनवर साहब, ये जो कुछ किया जा रहा है, आपने भी सुना होगा, जिस तरीके से पहले तो मुंह पर कपड़ा डालकर अदालत में पेश किया जाता है और वो भी बहुत लेट, ताखीर से पेश किया जाता है। पहले तो अटॉर्नी जनरल के मानने को तैयार नहीं थे कि वो हैं कहाँ पर। उसके बाद आपने ये भी देखा कि कोई वारंट नहीं था, कोई लेडीज सर्चर साथ नहीं थी और घर में घुस गए, तोड़फोड़ की, सामान उठाकर बाहर फेंक दिया। कौन जिम्मेदार है, किससे पूछें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जब इस किस्म की हरकतें गवर्नमेंट करती है तो जाहिर है कि वो कोशिश ये करती है कि किसी न किसी तरीके से सहाफत का जो आवाज़ है और जो तरीका है कि जो सच बात कर सके पब्लिक के लिए, तो उसको किसी न किसी तरीके से खामोश किया जाए। और ये जो मसला है कि कोर्टों में चादर डाल के लाते हैं, ये तो बिल्कुल ही ऐसे गैर इंसानी सलूक करते हैं लोगों से। जहाँ तक कि घर का ताल्लुक है, घर के अंदर तो बिल्कुल वाज़ेह कानून है कि अगर आप किसी घर पे आते हैं, अव्वल तो आपके पास तो वारंट होना चाहिए। दूसरा ये कि आप घर में आते हैं तो जाहिर है वुमेन पुलिस का होना ज़रूरी होता है कि घर के अंदर ख़वातीन भी होती हैं। ये सब बातें हैं जो कि हमारे मसले जितने हैं वो पब्लिक को हिरासा करना, और जो टीवी के हैं और मीडिया के लोग हैं और अखबारों के लोग हैं, उनको मज़ीद हिरासा करना ताकि वो बात करें जो गवर्नमेंट चाहती है कि वो बात किया जाए। यहाँ पर तो मैं ज़रूर ये कहूँगा कि हुआ बेसिकली ये है कि जब वो कराची में अपना केस हार गए गवर्नमेंट या FIA वाले, तो उन्होंने वहाँ पर FIA ने इस्लामाबाद में, जबकि उनको पता था कि ये ट्रैवल करेगा शुएब, तो उन्होंने वहाँ पर एक FIR काट के, जो कि ताज़ी FIR कटी हुई है, मगर इंसिडेंट जो है वो 2017-18 का है, 2-3 साल डिले के साथ उन्होंने जो है ये FIR काटी, जो कि बिल्कुल गलत है। आपको पता है कि FIR जो है वो डिले नहीं हो सकती है, वो इमीडिएटली काटनी चाहिए, जबकि FIA ने जो FIR काटी है उसके अंदर लिखा है कि डिले नहीं है। ये भी झूठ पे मबनी है, और जो बातें लिखी गई हैं, जिस तरीके से लिखी गई हैं FIA ने, तो वो बहुत नजर आ रहा है। अच्छा अनवर साहब, इसमें ये बताएगा कि जब एक्यूज्ड एलिगेशन सब कुछ सेम है, 2 FIRs कटी, बिल्कुल ये गलत था, खिलाफ कानून था, लेकिन अगर एक केस में कराची में सिंध हाई कोर्ट से ये बरी हो गए हैं तो इसका फिर इस्लामाबाद वाले मामले पे असर क्या पड़ेगा? देखिए, एक सुप्रीम कोर्ट का एक केस है सुगरा बीबी के नाम से,
اس میں بہت وضاحت کے ساتھ کہا ہے کہ ایک انسیڈنٹ کے اوپر صرف ایک ہی FIR کٹ سکتی ہے، اور وہ کراچی میں جب کٹ گئی تھی تو اسلام آباد میں ان کو کاٹنا نہیں چاہیے تھا، اور ظاہر ہے کہ اگر وہ انہوں نے کاٹا اس کا مقصد ہی تو بڑا واضح آ گیا ہے کہ وہ چیز وہ چاہتے ہیں کہ اتنا ہراساں کرے کہ جو بول ہے ٹی وی یہ خاموش ہو جائے. تو میرا اس میں مجھے اب دیکھیں کب لگا یہ کیس، کل جب ٹیک اپ ہوگا. یہ جو کیس لگا ہے وہ بیسیکلی اس پہ لگا ہے کہ کچھ شاید رشوت دینے کی کوشش کی ہے. جب رشوت لینے والے کا کوئی پتہ نہیں ہے، کوئی نام نہیں ہے، اس کے اندر یہ لکھا اگر جا رہا ہے کہ چونکہ یہ بینیفیشری ہیں تو اس لیے ان کو ہراساں کیا، جب تک کوئی قانونی جواز نہیں ہوتا کہ کسی کو گرفتار کیا جائے ایسی چیز کے اوپر جس کا کہ ثبوت موجود ہے. ٹھیک ہے. اچھا انور صاحب، اگر کوئی ٹرائل کورٹ سے بری ہو جائے تو کتنا ٹائم ہوتا ہے اپیل دائر کرنے کا لاہور ہائی کورٹ میں؟ اپیل تو یہاں پہ 102 دن بعد سبمٹ ہوئی ہے. نہیں، لاہور ہائی کورٹ میں تو کوئی اپیل کا مجھے نہیں پتا، مگر یہ ہے کہ اسلام آباد نہیں، اپیل تو نہیں ہے. وہ ایک FIR ہے جو کہ بہت پہلے یہاں پر کاٹی گئی ہے، اور اپیل کا کوئی ایشو نہیں ہے. اپیل تو ہو سکتی ہے کہ آپ فائل کر دیں فوراً، مگر جس طرح سے کیا گیا ہے یہ سب چیزیں، اور جس طرح سے اب یہاں پر سندھ ہائی کورٹ نے بہت وضاحت کے ساتھ لکھ دیا ہے کہ ان کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ہے، تو وہ ظاہر ہے کہ امیڈیٹلی اپیل میں افیکٹ کرنا چاہیے تھا اس کو، اور یہ کورٹ کو چاہیے تھا کہ وہ چیز سامنے دیکھتے ہوئے کہ یہاں پر ایک اب اسی میٹر کے اوپر آرڈر پاس ہو گیا ہے، اور چونکہ آرڈر پاس ہو گیا ہے تو مزید آگے چلنا نہیں چاہیے تھا. تو یہ بہت ہی قانون کی دھجیاں بکھیرنے والی بات ہے. صحیح، قانون کی دھجیاں یہاں پر بکھیری گئی ہیں، اور قانون تو خیر ان کی نظر میں صرف کتابی باتیں ہیں. جو کچھ کیا جا رہا ہے تمام حدیں انہوں نے پار کر دی ہیں. قانون کو تو شاید یہ کچھ سمجھتے ہی نہیں ہے، گھر کی لانڈی انہوں نے سمجھ لیا ہے. بہت شکریہ آپ کا انور منصور صاحب. جو کچھ کیا جا رہا ہے وہ ناظرین عوام کے سامنے ہے، لوگ اپنا اپنا رد عمل دے رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں، لیکن انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا کوئی کیا کہتا ہے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک پر کلک کیجئے. میں آج شعیب شیخ کو خاص طور پہ داد دینا چاہتا ہوں کہ یہ ہے آزادی رائے، آزادی صحافت، یہ اس کی جنگ ہے. ہر قسم کے دباؤ کے باوجود شعیب شیخ کھڑے رہے اس ملک کی اس صحافت کے ساتھ جو جمہوریت کا حسن ہے. ایک وہ صحافت جو کسی پریشر میں نہیں آتی، جو کسی اسٹیبلشمنٹ سے نہیں خوف زدہ ہوتی. یہ جو ڈاکو مسلط کیے گئے ہیں ان کی رشوت نہیں لیتی، وہ ہے اس ملک کی اساسہ. صحافت وہ اساسہ بن جاتا ہے. صرف شعیب شیخ کو آج جیل میں اس لیے ڈالا ہے کہ اس کو یہ کہا گیا تھا کہ عمران خان اور PTI کی کوریج نہ کریں. میں پاکستانیوں کی طرف سے شعیب شیخ آپ کو اور بول چینل کہتا ہوں ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ آپ صبر کریں. یہ اندھیرا، یہ جو اندھیری رات ہے یہ زیادہ تیار نہیں ہے. مجھے نظر آ رہا ہے کہ انشاءاللہ اچھا وقت آنے والا ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.